जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा इमरान के बिहाफ पर आज बड़ी अहम कार्रवाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि तोशाखाना केस में जिसमें इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को सज़ा हुई, आज वो सिंगल बेंच पे अंडर ऑब्जेक्शन केस आज सुबह मिस्टर जस्टिस खादम हुसैन सुमरो साहब के पास लगा और उसमें ऑब्जेक्शंस को रिमूव करना था। सबसे अहम बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि तकरीबन 3.5 माह से हमें इमरान खान साहब के वकालतनामे लेने में बहुत दुश्वारी है। जेल हकाम हमारे 12 राब्ते के बावजूद, मुख्तलिफ कोर्ट ऑर्डर्स के बावजूद, मुख्तलिफ टाइमिंग्स पे उनको कांटेक्ट किया गया, मगर वो वकालतनामे नहीं दे रहे। सो जेल सुपरिटेंडेंट साहब का ये जो इकदाम है ऑफ नॉट फर्निशिंग अस एंड नॉट प्रोवाइडिंग अस द पावर ऑफ अटॉर्नीज टू फाइट द लीगल बैटल, ये बहुत अलार्मिंग बात है। जेल सुपरिटेंडेंट साहब के ख़िलाफ़ पहले भी काफ़ी गिले शिकवे ऑलरेडी आपके नोटिस में हैं। इमरान खान साहब की जो हेल्थ का इशू है उसने प्राइमरी उन्होंने जो अपना मुल्ज़िम ठहराया है वो जेल सुपरिटेंडेंट है। सो आईजी प्रिजन से मैं आईजी प्रिजन साहब से मैं ख़िताब करते हुए मैं उन्हें कहूँगा कि वो अडयाला जेल में मामलात को देखें कि सुपरिटेंडेंट जेल अपनी ड्यूटीज़ में इतने रिवेंजफुल या इतना निगलेक्ट और इतना केयरलेस एटीट्यूड वो कैसे रख सकते हैं कि वो हमें 3 महीनों में वकालतनामे भी ना दें। सो आज वो ऑब्जेक्शंस तो रिमूव हो गए। इमरान खान साहब की अपील जो है अब उसको रेगुलर नंबर लग जाएगा, क्योंकि हमारे पास पुराना वकालतनामा था। हमने उन्हीं पुराने वकालतनामों पे हमने अपनी अपील्स दायर की और टाइम के अंदर अपील्स दायर हुई। 9 दिन के अंदर अंदर अपील दायर हो गई। 30 दिन का टाइम होता है। जो सबसे अहम बात और सबसे अहम हेयरिंग हुई है वो आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कोर्ट में हुई और अल-कादिर ट्रस्ट का केस था। अल-कादिर ट्रस्ट में अफसोस की बात यह है कि आज 5 महीने और 15 दिन के बाद ये हेयरिंग फिक्स हुई और इन 5 महीने 15 दिन में बेशुमार मरतबा हमने मुख्तलिफ एप्लीकेशंस फर्निश की, बेशुमार मरतबा चीफ साहब से रब्ता, उनके अमले से रब्ता, फिक्सिंग ब्रांच से रब्ता, मगर कभी भी इन 5.5 महीनों में पटिशन जो है वो उनकी फिक्स नहीं हुई। आज जब ये कार्रवाई शुरू हुई तो चीफ जस्टिस साहब को सबसे पहले मैंने ये बताना मुनासिब समझा कि इस वक्त जो अर्जेंसी है वो पिछली तमाम अर्जेंसी से बहुत ज़्यादा है। नाउ दिस इज़ अ केस ऑफ एक्सट्रीम अर्जेंसी, जिसकी दरियाफ्त पर उन्होंने कहा ये एक्सट्रीम अर्जेंसी का केस कैसे बनता है। तो नंबर 1 फैक्टर जो इमरान खान साहब की आई कॉम्प्लिकेशन है, मैंने कहा कि वी हैव टू सेव द सेकेंड आई, और मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सामने आ चुकी है और उनको रोज़ ट्रीटमेंट के लिए अडयाला से बाहर ले जाया जा रहा है। उनको ज़मानत, अगर ज़मानत के हकदार हैं तो उनको ज़मानत दें ताकि वो अपना ट्रीटमेंट खुद कराएं। कोई उनका ट्रीटमेंट ना कराए, वो अपना ट्रीटमेंट खुद जो वो बेहतर समझते हैं। एक शख्स को ज़मानत मिलती है, रिहाई मिलती है, बाहर आता है, अपनी पसंद का ट्रीटमेंट कराता है, ये उनका राइट है। दूसरी अर्जेंसी, एक खातून जो उनकी अहलिया बुशरा इमरान है, 1 साल से उनको सज़ा हुई है, 7 साल की सज़ा है। 5 मरतबा वो पटिशन्स दायर कर चुकी हैं कि मेरा केस सुन लिया जाए। सो फीमेल्स के लिए हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर्स रखे गए हैं, हमेशा उनको स्पेशल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी, ओल्ड पर्सन्स, वुमेन एंड चिल्ड्रन, इनको वल्नरेबल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी कहा जाता है। इनके केसेस को हमेशा कंपैशनेट ग्राउंड्स पे इनको प्रायोरिटी पर सुना जाता है, मगर प्रायोरिटी तो है ही नहीं है। एक और उनको आगे एक ग्राउंड रखी कि रमज़ान के महीने में जो लोग ज़मानत के हकदार होते हैं उनको हमेशा अदालतें कहती हैं कि जाएं रोज़े अपने घरों में रखें और जाएं ईद, अगर आप फैमिली के साथ करने के हकदार हैं तो ये हम आपको ऑन प्रायोरिटी हम आपको भेजते हैं, आप जाकर ईद अपनी फैमिलीज़ के साथ करें। अफसोस की बात यह है कि आज इन तमाम ग्राउंड्स को एजिटेट करने के बावजूद और 12 रिक्वेस्ट करने के बावजूद मेरी उनसे रिक्वेस्ट थी कि आज अगर 5.5 महीनों के बाद केस लगा है तो अर्ली हेयरिंग लगी है, मेन केस लगा ही नहीं है, ज़मानतों के केसेस लगे ही नहीं हैं, तो अब अर्ली हेयरिंग में आप हम अपने तमाम गिले शिकवे भूल जाते हैं, विड्रॉ करते हैं, मंडे के लिए केस फिक्स फरमा दें, हम जो हमारा हक है हम मंडे को ले लें। तो जिस पर उन्होंने मंडे
کو ہماری ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی بلکہ پورے ہفتے میں ہی ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی, اور اس سے اگلے ہفتے 14 مارچ جس میں بہت 11 مارچ میں بڑے دن ہیں, ابھی تو فروری چل رہا ہے. سو ایک ہی کیس چیف صاحب نے سنا, 5 منٹ میں وہ کیس سن کے. ہمارے کیسز بھی 10 15 منٹ کے, اس سے زیادہ کے تو کیس ہی نہیں ہے, نہ ہم نے اس سے زیادہ ٹائم لینا ہے. سو اتنی لمبی ڈیٹ جو دینا ہے وہ فیملی کے لیے خاص طور پہ بہت ڈسٹربنگ ہے, بہت پرٹربنگ ہے, اسپیشلی ہیلتھ کے ایشو کو لیتے ہوئے. تو فیملی میرا خیال ہے اس پہ اپنا جو اوپینین ہے اور اپنے تاثرات کا وہ اظہار کرنا چاہتے ہیں. علیمہ آپ اوور ٹو یو. جی آگے کر لیں, ہاں نیچے کر لینا. دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 11 تاریخ کی ڈیٹ دی ہے. جب اس چیف جسٹس کو پتہ ہے یہ کوئی مہربانی تو نہیں کر رہے, یا یہاں پہ کسی نے کہا جی مبارک کو ڈیٹ مل گئی ہے, یہاں پہ ہمیں اس چیز پہ لے آئے ہیں کہ ہمیں مبارکیاں دے رہے ہیں کہ شکر کریں کہ 13 مہینے کے بعد اس نے جج صاحب نے زحمت کی ہے سننے کی, اس کی ہمیں مبارکیاں مل رہی ہیں. ہم نے اپنے آپ کو یہاں لے آئے کہ جب انصاف اگر اس طرح پھینکا جائے آپ کی طرف اور ابھی انصاف نہیں ملا ہے, ہم اس کا شکر گزار ہوئیں گے. عمران خان کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے. ان کی آنکھ ایک خراب ہے, اور اس کے اوپر جو رپورٹ یہ انہوں نے کوئی سپریم کورٹ کے پاس گئی ہے اس کو چھوڑیں. یہ جو چیف جسٹس ہے ان کو پتہ ہے کہ ان کی آنکھ خراب ہے, یہ کیوں انہوں نے 11 تاریخ کی تاریخ دی ہے, اور یہ بھی سننا شروع کرنا ہے. یہاں سے اگر آپ کا خیال ہے کہ ہمیں امید ہے کہ یہ جو بیل ہیئرنگ ہے یہ اس سے نہیں سن رہے. سلمان صفدر صاحب ہمیں کئی دفعہ بتا چکے ہیں کہ ہر ایک وجوہات ہے جس کے تحت ان کو بیل دینی چاہیے, بشرا بی بی اور عمران خان کو. لیکن یہ اگر 13 مہینے ڈیلے کر دیا ہے تو میں سلمان صفدر صاحب سے پوچھ رہی تھی کہ یہ چیف جسٹس ابھی کیوں دیں گے عمران خان کو بیل. اب میں اس سے سوال پوچھ رہی ہوں. لیکن یہ ہم پریشر رکھیں گے, ہم اتنا پریشر رکھیں گے اس کورٹ کے اوپر. اگر یہ 11 تاریخ اس لیے انہوں نے دی ہے کہ ان کو فکر تھی کہ ہم سارا دن آ کے یہاں بیٹھ جائیں گے. ہم کل سے ہم نے کہا تھا ہم یہاں بیٹھیں گے, اس کے ڈر میں انہوں نے جلدی سے کیس لگا کے 11 کی ڈیٹ دے دی ہے تاکہ 2 ہفتے ان کو آرام سے گزر جائیں. لیکن اب ہمارا نیکسٹ سٹاپ کدھر ہے؟ سپریم کورٹ. ایک اپلیکیشن ابھی ڈالی گئی ہے کورٹ کے اندر جس کے اندر کہا گیا ہے کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل میں اپنی فیملی اور ان کے جو پرسنل ڈاکٹرز ہیں ان کی موجودگی میں اسپیشلسٹ ان کا پورا ڈائگنوسس, چیک اپ اور ٹریٹمنٹ کریں. یہ اپلیکیشن میں وہاں چلا گیا ہے. اور اب ہمارا جو سارا فوکس ہے, یاد رکھیں ہمارے صرف 2 فوکس ہیں, ایک سپریم کورٹ, ہائی کورٹ. کیوں؟ کیونکہ ایک میں عمران خان کی 2 بیلیں ہیں اور بشرا بی بی کی, اور ایک میں عمران خان کے علاج کی ہم توقع رکھتے ہیں. اور یہ 2 فوکس ہیں, اور اس کے لیے ہم چاہیں گے کہ ابھی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ جج ہمیں دے دے ریلیف, لیکن جج نہیں دیتا تو ہم پورے پاکستان کو کہیں گے کہ آپ بتائیں کہ ہم نے عمران خان کو کیسے ہسپتال میں ریلیف دینا ہے. یہ پاکستانیوں جو سارے ہمیں کہہ رہے ہیں, ہم تو کھڑے ہیں, لیکن اب لائرز کو سارے, میرے خیال میں ابھی کسی سے پوچھ رہی تھی پی ٹی آئی میں ماشاءاللہ جو الیکٹڈ لائرز ہیں اور جو ٹکٹ ہولڈرز لائرز ہیں بے تحاشا ہیں. ہم چاہیں گے کہ وہ خاص طور پہ سپریم کورٹ میں جا کے پیش ہوں. سارے جو ہمارے ٹاپ لائرز ہیں وہ سپریم کورٹ میں جا کر بیٹھ جائیں, جیسے عمران خان نے کہا تھا کہ ہائی کورٹ اور میرے کیسز لگوائیں. آج جج نے 11 تاریخ دے دی ہے, تو یہاں ہمارے پاس 11 تاریخ کا ٹائم ہے. اب اس کے درمیان ہم سارے جو ٹاپ لائرز ہیں, جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں, جو عہدے دار ہیں, سینیٹرز ہیں, ہم اب ان کو کہیں گے کہ وہ جا کے سپریم کورٹ میں بیٹھیں اور عمران خان کا جو علاج ہونا ہے, جو شفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں علاج ہونا ہے, وہ انشور کریں کہ ڈیلے کے بغیر یہ ہو. اور اس کے لیے جیسے عمران خان نے کہا تھا کہ لائر جو ٹاپ لائرز ہیں وہ کورٹ سے نہ اٹھیں جب تک کہ میرے کیسز نہیں لگتے. تو اس لیے یہ چیز اب سپریم کورٹ میں جا رہی ہے. اور اب میں چاہوں گی کہ میری بہن ڈاکٹر عظمیٰ آپ کو بتا دیں کہ جو 16 تاریخ کو رپورٹ ڈالی گئی ہے
सुप्रीम कोर्ट में उन डॉक्टरों ने